आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। मरकजी वुज़रा और पार्लियामेंट अरकान ने यौम आज़ादी की तक़रीबात से कबल दिल्ली में हर घर तिरंगा बाइक रैली में शिरकत की। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 4,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के रेल और सड़क प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखेंगे और उन्हें कौम के नाम वक्फ करेंगे। मगरबी अफ्रीकी मुल्कों के ग्रुप ने बगावत से मुतासिरा नाइजर में इलाकाई फौज तैनात करने का हुक्म दिया है और हॉकी में चेन्नई में आज शाम एशियन चैंपियंस ट्रॉफी के सेमीफाइनल्स में भारत का मुकाबला जापान और जनूबी कोरिया का मुकाबला मलेशिया से होगा। अब खबरें तफसील से। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने आज सुबह कौमी राजधानी में प्रगति मैदान से एक तिरंगा बाइक रैली को झंडे दिखाकर रवाना किया। राज्यसभा में ऐवान के रहनुमा पीयूष गोयल, मरकजी वुज़रा गजेंद्र सिंह शेखावत, पुरुषोत्तम रूपाला, मीनाक्षी लेखी, अर्जुन राम मेघवाल और डॉक्टर जितेंद्र सिंह बाइक रैली को झंडे दिखाकर रवाना किए जाने की इस तकरीब में मौजूद थे। मरकजी वुज़रा जी किशन रेड्डी, अनुराग सिंह ठाकुर, शोभा करंदलाजे, कृष्णपाल गुर्जर और बहुत से लोकसभा और राज्यसभा के अरकान ने भी यात्रा में हिस्सा लिया। इस रैली का इख्तिताम इंडिया गेट के करीब मेजर ध्यानचंद स्टेडियम पर हुआ। इस मौके पर जनाब जी किशन रेड्डी ने लोगों से अपने अपने घरों पर कौमी तिरंगा लहराने की अपील की। आने वाले 15 अगस्त को देश में रहने वाले सभी लोग अपने अपने घर के ऊपर तिरंगा झंडा लहराए। आजाद का अमृत महोत्सव का कंक्लूडिंग प्रोग्राम में भागीदार होना चाहिए। इसके लिए आज से लेकर 15 तारीख तक देश में अलग अलग शहर में अलग अलग गांवों में तिरंगा यात्रा होगा। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए जनाब धनखड़ ने हर एक से कहा कि वो मुल्क को मुकद्दम रखे। उन्होंने कहा कि इस बात में कोई शक नहीं है कि 2047 में जब भारत अपनी आजादी के 100 साल मुकम्मल करेगा तो ये दुनिया में सबसे ऊपर होगा। सकाफत के वजीर जी किशन रेड्डी ने नामानिगारों से बात करते हुए कहा कि हर घर तिरंगा प्रोग्राम आजादी के अमृत महोत्सव प्रोग्राम के इख्तिताम के हिस्से के तौर पर 15 अगस्त तक मनाया जाएगा। उन्होंने हर एक से कहा कि वो इसमें शिरकत करें। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल मध्य प्रदेश का दौरा करेंगे। वो 4,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के रेल और सड़क प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखेंगे और उन्हें कौम के नाम वक्फ करेंगे। जनाब मोदी कोटा बीना रेल रूट को दोहरी लेन वाले प्रोजेक्ट की तकमील पर इसे वक्फ करेंगे। जनाब मोदी 1,580 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से 2 सड़क प्रोजेक्टों का संग बुनियाद भी रखेंगे। इनमें 4 लेन वाला सड़क प्रोजेक्ट शामिल है जो मोरी कोरी विदिशा हिनोतिया को जोड़ेगा और एक सड़क प्रोजेक्ट हिनोतिया को महलुआ से जोड़ेगा। वजीर आजम संत शिरोमणि गुरु देवश्री रविदास जी यादगारी स्थल का भूमि पूजन करेंगे। कानून के मरकजी वजीर अर्जुन राम मेघवाल ने कहा है कि इंतखाबी कमिश्नरों के तकर्रुर से मुताल्लिक बिल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक पेश किया गया है। उन्होंने ये भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने ही इस सिलसिले में कानून बनाने की हिदायत दी थी। बिल पर अपोजिशन की तनकीद के सिलसिले में पार्लियामेंट के बाहर एक सवाल का जवाब देते हुए जनाब मेघवाल ने कहा कि बिल में एक तहकीकी कमेटी तश्कील देने के लिए कहा गया है जिसकी क़यादत काबीना सेक्रेटरी करेंगे और उसके बाद एक चीदा कमेटी होगी जिसकी क़यादत वजीर आजम करेंगे। अपोजिशन बिल पर यह कहते हुए नुक्ताचीनी करती रही कि आला इंतखाबी कमिश्नर और इंतखाबी कमिश्नरों का तकर्रुर करने से मुताल्लिक कमेटी से भारत के चीफ जस्टिस को अलग रखा गया है। इस साल मार्च में सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया था जिसमें उसने कहा था कि आला इंतखाबी कमिश्नर और इंतखाबी कमिश्नरों को एक कमेटी की तजवीज पर मुकर्रर किया जाना चाहिए जो वजीर आजम, अपोजिशन रहनुमा और भारत के चीफ जस्टिस पर मुश्तमिल होनी चाहिए। भारतीय जनता पार्टी के कौमी सदर जेपी नड्डा आज से मगरबी बंगाल का 2 रोजा दौरा शुरू करेंगे। अपने दौरे में जनाब नड्डा एक पंचायत रियासती कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे और बंगाल बीजेपी की कोर कमेटी, पार्लियामेंट अरकान और असेंबली अरकान के साथ भी मीटिंग्स करेंगे। मगरबी बंगाल में मशरकी इलाकाई कॉन्फ्रेंस की मेजबानी की जाएगी जो इतवार को शुरू हो रही है। इस मौके पर मशरकी खित्ते के 134 कारकुन और जिला कौंसिल अरकान मौजूद होंगे।
خطے میں انڈمان نکوبار جزیرے، اڈیشہ اور جھارکھنڈ بھی شامل ہیں۔ امید ہے کہ جناب نڈا آج رات بنگال پہنچ جائیں اور مشرقی خطے کے پارٹی عہدیداروں کے ساتھ میٹنگ میں شرکت کریں۔ کل وہ مغربی بنگال کے بی جے پی کور گروپ سے بھی ملاقات کریں گے۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزیر مملکت ڈاکٹر بھارتی پروین پوار نے آج نئی دلی میں ڈیجیٹل صحت یکسر تبدیلی کے لیے لائبریریوں کو بااختیار بنانے کے تحت ایئرمیڈ کنسورشیم کی چوتھی قومی کانفرنس کا افتتاح کیا۔ نیشنل میڈیکل لائبریری کی جانب سے ایئرمیڈ ایکسس، بک لیٹ اور نیوز لیٹر کا آغاز کرتے ہوئے وزیر موصوف نے میڈیکل سیکٹر میں ای وسائل کی اہمیت پر زور دیا۔ جموں کشمیر میں جموں ڈویژن کے ادھمپور ضلع نے اپنی صفائی ستھرائی کی کوششوں میں ایک اہم سنگ میل حاصل کر لیا ہے، جبکہ اسے سوچھ بھارت مشن گرامین پہل کے تحت کھلے میں رفع حاجت سے پاک قرار دیا گیا ہے۔ ادھمپور ضلع کی 236 پنچایتوں کے سبھی 388 گاؤں نے سوچھ بھارت مشن گرامین پہل کے تحت کھلے میں رفع حاجت سے پاک کا درجہ حاصل کر لیا ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جموں کشمیر میں میری ماٹی میرا دیش مہم کے تحت نشہ مکت ابھیان کو فروغ دینے کے لیے ادھمپور کے زرعی پیداوار اور کسانوں کی بہبود کے محکمے کی ایک منفرد پہل کے تحت کل ایک ٹریکٹر ریلی منعقد کی گئی۔ اس ریلی میں بڑی تعداد میں کسانوں، بچوں، خواتین کی اپنی مدد آپ گروپوں اور زون ٹیکری کے سرکردہ شہریوں نے حصہ لیا۔ اس ریلی میں فوج کی آموزہ کار شخصیتوں اور ریٹائرڈ پولیس اہلکاروں نے بھی شرکت کی۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے آئندہ 4 دن کے دوران اتراکھنڈ، اتر پردیش، بہار، سکم اور اروناچل پردیش میں شدید سے بہت شدید بارش جاری رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ آئندہ 3 دنوں کے دوران ہماچل پردیش، پنجاب اور ہریانہ میں بھی شدید بارش کا امکان ہے۔ آئی ایم ڈی کے سینئر سائنسداں آر کے جینمنی نے آکاشوانی نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ شمال مشرقی خطے میں آج اور کل شدید سے بہت شدید بارش ہونے کا بھی امکان ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ روس یوکرین لڑائی کے نتیجے میں عالمی سطح پر کیمیاوی کھادوں اور اس کے خام مال کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ لوک سبھا میں ایک سوال کے جواب میں کیمیاوی مادوں اور کیمیاوی کھادوں کے وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویہ نے کہا کہ حکومت نے سبسڈیز میں اضافہ کر کے مناسب قیمتوں پر کیمیاوی کھادوں کی دستیابی کو یقینی بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2022-23 میں کیمیاوی کھادوں پر دی گئی سبسڈی پر 2,54,000 کروڑ روپے سے زیادہ کا خرچ آیا ہے۔ مغربی افریقی ملکوں کی اقتصادی برادری ایکوواس کے رہنماؤں نے بغاوت سے متاثرہ نائجر میں آئینی نظم و نسق بحال کرنے کے لیے ایک ایسی علاقائی فوج کو تعینات اور سرگرم رہنے کا حکم دیا ہے جو کسی بھی صورتحال کے لیے تیار رہے۔ یہ حکم 1 ہفتے کا وہ الٹیمیٹم ختم ہونے کے بعد دیا گیا ہے جو ایکوواس نے نائجر کی فوج جنٹا کو اپنے موقف سے ہٹ جانے یا امکانی فوجی مداخلت کا سامنا کرنے کے لیے دیا تھا۔ یہ مدت اتوار کو ختم ہو گئی اور سیاسی صورتحال میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ برطانیہ کے سیکیورٹی کے وزیر ٹام ٹوگینڈہٹ نے کہا ہے کہ خالصتان حامی انتہا پسندی پر قابو پانے کی برطانیہ کی صلاحیت میں اضافے کے لیے ایک نئے فنڈ کا اعلان کیا گیا ہے۔ جناب ٹوگینڈہٹ نے یہ اعلان نئی دلی میں وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر سے ملاقات کے دوران کیا۔ یہ اعلان برطانیہ میں خالصتان حامی عناصر کی سرگرمیوں میں اضافے پر بھارت میں بڑھتی ہوئی تشویش کے دوران کیا گیا۔ بنگلہ دیش نے اسلامی تعاون تنظیم OIC سے زور دے کر کہا ہے کہ وہ روہنجیا لوگوں کو ان کے اپنے ملک میانمار واپس بھیجنے کے لیے بین الاقوامی برادری کی حمایت مہیا کرائے۔ بنگلہ دیش نے یہ درخواست وزیر اعظم کے دفتر میں دورے پر آئے ہوئے ایک OIC وفد کے ساتھ میٹنگ میں کہی۔ ہاکی میں ایشین چیمپئن ٹرافی 2023 کے سیمی فائنل میں آج چنئی کے میئر رادھا کرشنن اسٹیڈیم میں بھارت کا مقابلہ جاپان سے ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق رات 8:30 بجے شروع ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ مرکزی وزراء اور پارلیمنٹ ارکان نے یوم آزادی کی تقریبات سے قبل دلی میں ہر گھر ترنگا بائیک ریلی میں شرکت کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی 4,000 کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کے ریل اور سڑک پروجیکٹوں کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ مغربی افریقی ملکوں کے گروپ نے بغاوت سے متاثرہ نائجر میں علاقائی فوج تعینات کرنے کا حکم دیا ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔